अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद अलकरनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक के बटन को दबा दीजिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ज़िमनी इलेक्शंस के हवाले से कुछ सीटों का ऐलान किया है। वो मैंने आपको कल एक वीलॉग के अंदर बताया था। आज मैं आपको एक बड़ा सरप्राइजिंग एक टिकट जो है उसके बारे में तस्करा करता हूँ। ये टिकट है PP 93 बकर की एक सीट है। यहाँ पर 21 अप्रैल को इलेक्शन होने जा रहा है। यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस बंदे को टिकट जारी किया है उनका नाम है जनाब डॉक्टर अफजल ढांडला साहब। डॉक्टर अफजल ढांडला साहब जो हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर 2018 में इलेक्शन में मुंतखब हुए थे, मगर जब हमने देखा कि इमरान खान साहब के खिलाफ जब तहरीक अदम एतमाद आई तो उसमें जो 22 अरकान थे जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब को छोड़कर गए थे, जो डिफेक्ट किया था, जिन्होंने जाके PTM को ज्वाइन किया था, उन 22 अरकान में से एक MNA डॉक्टर अफजल ढांडला थे। और उसके बाद जब इलेक्शन होने लगा तो उस वक्त भी डॉक्टर जफर ढांडला साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने टिकट नहीं जारी किया गया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनके मुकाबले में अपना यहाँ पर एक ज़हीर नकवी साहब है उनको टिकट जारी किया था। लेकिन अब जब ज़मीनी इलेक्शन यहाँ पर आया है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डॉक्टर बड़ा ही सरप्राइजिंग एक था कि डॉक्टर जफर ढांडला को टिकट जारी कर दिया। वो डॉक्टर जफर ढांडला जिसके बारे में इमरान खान साहब कहते रहे हैं कि ये वो 22 अरकान है जिनसे लोग जो है नफरत करेंगे और जिनकी वजह से लोग इनको वोट तो दूर की बात है इनसे बात करना भी पसंद नहीं करेंगे। लेकिन आखिर वजह क्या है कि इमरान खान साहब या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डॉक्टर अफजल ढांडला को टिकट क्यों जारी किया है? डॉक्टर अफजल ढांडला जो है वो आखिर क्यों इतने ज्यादा अहम हो गए कि ज़िमनी इलेक्शन जिसमें पार्टी को कोई मेक या ब्रेक सिचुएशन नहीं है। इस वक्त हम ये नहीं कह सकते कि इसी एक सीट के ऊपर जो है वो पंजाब गवर्नमेंट खड़ी हुई है इसलिए इस सीट के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जोर लगा रही है, सुनी एहतियात। लेकिन फिर भी इतना बड़ा डिसीजन जो है वो क्यों हुआ? मेरा अपना जो एनालिसिस है, मुझे ये लगता है पहली बात तो ये है कि डॉक्टर अफजल ढांडला के साथ जितने भी उनके यहाँ लोकल लोग थे उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ा था। जब यहाँ पर MNA यहाँ पर ज़िमनी अभी जो जनरल इलेक्शन हो रहा था तो उस वक्त भी बहुत सारे लोगों ने कहा कि हम क्योंकि ग्रुप हमारा एक है तो आप हमारे ग्रुप को यहाँ पर टिकट दे दें और हम जो है डॉक्टर अफजल ढांडला को भी आप टिकट दे दें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस वक्त मना किया था कि नहीं, इमरान खान साहब ने कहा था हम टिकट नहीं देंगे उन लोगों को जिसने डिफेक्ट किया। अब जो है उनको टिकट जारी करने का जो मुझे बज़ाहिर एक वजह नजर आ रही है, पहली वजह तो यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुस्लिम लीग नून के ऊपर जो है एक खास किस्म का दबाव देना चाह रही है। वो पॉलिटिकल दबाव भी है, वो इलेक्शंस के हवाले से भी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाह रही है किसी हर जगह के ऊपर कुछ ऐसे लोगों को टिकट दिए जाए जो हमारे लिए टिकट जो है वो निकाल सके, क्योंकि जब तक वो टिकट नहीं निकालेंगे, जब तक वो जीत कर नहीं आएंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो जो मौकिफ है कि उनको हरवाया गया है जबरदस्ती, उस जो उनकी जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसको तकवीयत नहीं मिलेगी। तो इसलिए जरूरी है कि कुछ सीटों को इनका जीतना। अब इस सीट के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर अलहदा एक तीसरा ग्रुप के तौर पर आती है तो मुस्लिम लीग नून यहाँ पर क्लियरली विन कर रही थी। तो पहली जो मुझे वजह नजर आ रही है वो यही है कि पॉलिटिकल रीजन है कि आप किसी ऐसे बंदे को टिकट दे तो जो आपको सीट जीत कर दे। इसी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नारोवाल का जो हल्का है PP 54 एहसन इकबाल साहब के जो बेटे जहां पर इलेक्शन लड़ रहे हैं उनके मुकाबले में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दानियाल अजीज ग्रुप के एक बंदे को अपनी पार्टी में ज्वाइन कराया, जनाब अवैस कासिम साहब को। अब अवैस कासिम साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने टिकट जारी कर दिया है। तो आप इससे देख सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक्चुअली ये चाह रही है कि हम इसी सिस्टम के तहत होते हुए, इस सिस्टम के अंदर रहते हुए किस तरह से इनके ऊपर दबाव ला सकते हैं। दूसरी जो मुझे वजह लग रही है कि कुछ और लोग भी अब इस बात के बाद उनकी जो वापसी है वो मुमकिन हो सकेगी। डार बिरादरान जो है वो तकरीबन तक दोबारा से इन है, उस्मान डार वगैरह, उमर डार। मेरा अपना ये ख्याल है कि हबीब वो मेरे ख्याल फैसलाबाद के जो हैं वो मुझे उनका नाम अभी खैर बोल रहा है,
وہ ہو گئے. پھر اس کے بعد جو ہے صداقت عباسی بھی کسی حد تک جو ہے ان کی واپسی متوقع ہے. کچھ ایسے لوگ ہیں جن کی واپسی فواد چودھری صاحب ہیں. اسد عمر کے حوالے سے بھی کچھ چیزیں آج کل بازگشت کر رہی ہیں کہ ان کو خیر دوبارہ سے واپس کیا جا رہا ہے. 2 دفعہ عمران خان صاحب نے ان کا منع کیا ہے. کہتے یہ ہے کہ تیسری دفعہ جب عمران خان صاحب نے کہا تو انہوں نے کہا کہ چلو سوچتے ہیں. تو میرا اپنا یہ خیال ہے ایسے لوگوں کو دوبارہ لانے کا مقصد صرف پولیٹیکلی ان کو دوبارہ ایکٹیو نہیں کرنا. ان کا ایکچولی مقصد یہ ہے کہ ان لوگوں کو پارٹی میں لا کر ان سے وہ چیزیں کہلوائی جائے جو اب اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ایک اتنا بڑا دباؤ آ چکا ہے، اس دباؤ کو دوبارہ بڑھایا جائے. جس طرح سے عدالتوں کی طرف سے باتیں آئی ہیں، اب پولیٹیکلی انہوں نے کہا ہے کہ ہم ایسی کچھ باتیں کروائیں ان سے. اب ڈاکٹر افضل ڈھانڈا صاحب کے ساتھ یہ بات طے ہوئی ہے کہ وہ جو ہے وہ پریس کانفرنس کریں گے جس کے اندر وہ کہیں گے کہ ہمیں کس نے اور کیوں عمران خان صاحب کے خلاف جانے کی بات کی تھی. یہ آپ ان سے کسی بھی وقت جو ہے یہ پریس کانفرنس یا کوئی اس طرح کی بات جو ہے وہ آپ سن سکیں گے بہت جلد ہی. اسی طرح سے جن لوگوں کو تشدد کر کے پی ٹی آئی کو چھڑوایا گیا ان کے حوالے سے عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ وہ دوبارہ آئیں اور وہ آ کر بتائیں اس اسٹیبلشمنٹ کا، پاکستان آرمی کا، آئی ایس آئی کا، پولیس کا، ایف آئی اے کا، گورنمنٹ کا جو بھی کردار ہے، ہر کردار کو اب وہ کیا ہے پولیٹیکلی اس کو استعمال کرنا چاہ رہے ہیں. کیونکہ اب یہ موقع آ گیا ہے. دیکھیں کسی بھی آنے سے یا جانے سے تحریک انصاف میرا اپنا یہ خیال ہے ان چیزوں سے باہر نکل آئی ہے کہ کون جا رہا ہے، کون آ رہا ہے، کس کے آنے سے فائدہ ہو رہا ہے، کس کے جانے سے نقصان ہو رہا ہے. یہ اب کوئی بھی اتنی بڑی بات نہیں رہے گی، میں وہ چاہے کتنا بھی بڑا پرسنالٹی کیوں نہ ہو. لیکن اب اس وقت جو مجھے سمجھ آ رہی ہے وہ یہی بنیادی مقصد یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر آپ دباؤ دیں، اور دباؤ جو ہے آپ کیسے دیں گے؟ ان لوگوں کو اپنے ساتھ دوبارہ ملا کر اب ان سے آپ بیانات دلوائیں گے. آپ ان سے کہیں گے کہ آپ آ کر بات کریں. عمران خان صاحب نے یہ ٹاسک دیا ہے، شیر افضل مروہ صاحب کو بھی دیا ہے، اور عباس بپی کو بھی یہ ٹاسک دیا گیا ہے. کل بھی پولیٹیکلی جو ہے وہ کچھ لوگوں سے باتیں ہوئی. عمران خان نے کہا ہے کہ آپ لوگوں تک پیغام پہنچائیں جن جن لوگوں نے واپس آنا ہے. اس کی شرط یہ ہے کہ جب میں آرڈر کروں گا تو اس وقت وہ جا کر پریس کانفرنس کریں گے، اسی طرح سے جس طرح سے ان سے زبردستی پہلے پریس کانفرنس کرائی گئی. تو میرا اپنا یہ خیال ہے ڈاکٹر افضل ڈھانڈلہ بھی اسی ایک لہر جو ہے وہ ایک جو سچویشن چل رہی ہے اسی کے مطابق اس گیم کے تحت عمران خان صاحب نے کہا ہے چلو جو لوگ جو ہے جن کی مجبوری ہے الیکشن جیتنا تو آپ ان کو ٹکٹ دے دیں، تو ان کی مجبوری آپ ذرا حل کر لیں، اور جب ہمیں ضرورت پڑے گی، اور وہ ضرورت جو ہے میرا اپنا یہ خیال ہے الیکشن کے فوری بعد جو ہے مئی اور جون کے اندر یہ سچویشن آپ دیکھیں گے کہ ہر جگہ کے اوپر روزانہ کی بنیاد کے اوپر کہیں نہ کہیں پریس کانفرنس ہو رہی ہوگی، اور اس میں وہ اسٹیبلشمنٹ کا، فوج کا، پولیس کا، اگر پولیس نے کیا ہے، ایف آئی اے نے کیا، جس کا کردار ہوگا، کس طرح سے ان کے بچوں کو اٹھایا گیا، اگر کوئی اس طرح کا معاملہ ہوا ہے تو کس طرح، یا وہ زبردستی خود چھوڑ کر گئے ہیں یا کوئی اور دباؤ تھا. اگر ان کے اوپر کوئی بھی دباؤ تھا تو اس حوالے سے وہ پریس کانفرنس کریں گے، اور شاید اسی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. تو بہرحال آنے والے دنوں میں اس حوالے سے اور بھی آپ کچھ لوگ دیکھیں گے جو پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کریں گے دوبارہ سے، تو یہ سارے کے سارے ایک دفعہ مل بیٹھ کر دوبارہ سے پریس کانفرنس کریں گے. کیونکہ عید کے بعد، یا میرا یہ خیال ہے کہ مئی کے اندر ایک بہت بڑی جو ہے پولیٹیکلی عمران خان صاحب ایک بہت بڑی جنگ لڑنے جا رہے ہیں. کیونکہ جب آپ جلسہ کرتے ہیں تو جلسے کے اندر آپ کے پاس بتانے کے لیے کچھ ہو. جب عمران خان صاحب خود نہیں ہوں گے تو سٹوریاں کون بتائے گا؟ تو سٹوریاں بتانے کے لیے اب بہت سارے کریکٹر موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے پاس، جو روزانہ ہر جلسے کے اندر ایک سٹوری بتائیں گے کہ کس طرح سے ان کو مجبور کیا گیا، اور ایگزیکٹلی وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر دباؤ جو ہے وہ ڈال سکیں گے. انشاءاللہ نئے انالیسس کے ساتھ حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے نو سائڈ. تھینک یو سو مچ.